बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं BBC न्यूज़ नेटवर्क। मैं हूं इब्रार हुसैन, प्रोग्राम ब्रेव व्यूज़ के साथ। प्रोग्राम में हम दिन भर की अहम खबरों पर तज्जिया करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं तज्जिया निगार और सीनियर साफ़ी जनाब सरदार अमीन खान जतोई साहब। अस्सलाम वालेकुम। आज दिन भर की खबर में से खबर है, वज़ीर आज़म का आटा बहरान से निपटने के लिए सरकारी गंदम फौरी मार्केट में लाने का हुक्म। सस्ते बाज़ार और पॉइंट्स बनाकर लोगों को आटा फराहम किया जाए, इस बारे में आपका क्या कहना है? बिस्मिल्लाह, हमारे इमरान साहब की बहुत अच्छी बात है। देखिए, अभी जिसे कहते हैं ना, कभी तो स्टार्ट है जी बिल्कुल। अगर इसको अभी से इसको रिस्क में कर लिया जाए तो ये बहरान जो है जन्म नहीं देगा। सही कह रहे हैं। लेकिन अगर ये 2-4 दिन इसी तरह सूखा रही तो फिर वही आटा बहरान जो पहले इस हुकूमत को जिसे कहते हैं ना कि बड़ी शर्मिंदगी और बड़ी खफत का सामना करना पड़ा, जी बिल्कुल, फिर दोबारा से करना पड़ेगा। सही। मेरे ज़ाती से जिसे कहते हैं ख्याल करें, ये वज़ीर आज़म साहब वाले इसको इम्प्लीमेंट करें और बाकायदा तौर पर इंसानियत के हवाले से ड्यूटीज़ हों कि आटा बहरान किसी भी सूरत में नहीं होना चाहिए। सही बात। और ये बहुत अच्छी बात है कि सरकारी गंदम जितनी पड़ी है उसको मार्केट में लाया जाए। जी बिल्कुल, क्योंकि इसी से आटा बहरान खत्म होगा, वरना फ्लोर मिल्स वाले आपको बताया बासम बड़े बड़े, सही, ये भी एक माफिया है। सही कह रहे हैं। इसको कंट्रोल करने के लिए इसका हल सिर्फ यही है कि सरकारी गोदामों की जो गंदम पड़ी हुई है जी बिल्कुल बाहर लाया जाए और उसको जो है सस्ते दामों बेच के आवाम को ये कम अज कम, क्योंकि अब अगर आटा बहरान पैदा होता है सही बात, तो ये सिर्फ और सिर्फ हुकूमत की नाहली गिना जाएगा और इससे हुकूमत की जो है ना गुडविल में मजीद अबतरी होगी। सही बात। जिसे कहते हैं ना कि आप शुरू से लेकर आखिर तक देख लें, हुकूमत बहरानों का शिकार होती है। सही। लेकिन ये पहला मौका कि अभी से इसको जो है ना इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं। जी। उम्मीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में आटा बहरान जो है वो जन्म देगा। जी बिल्कुल। खबर है कि फजलुर रहमान के धरने पर कुछ लोग धावा बोलने के हामी थे, चौधरी शुजात हुसैन, इस बारे में आपका क्या कहना है? बिल्कुल उनकी बात ठीक है जी। अगर चौधरी परवेज़ लाई और चौधरी शुजात हुसैन के बीच में ना आते ना, जी बिल्कुल, आप यकीन माने कि क्योंकि उस वक्त जो सूरत हाल थी ना धरने के दौरान, सही बात, वो इस तरह से बन गई थी इब्रार साहब के कोई रास्ता नहीं बचा था। सही। और जो जितने स्टूडेंट्स थे, वो मदरसे के जो तलबा थे, वो सारे के सारे मुकम्मल तौर पे तैयार थे और उधर से पुलिस तैयार थी। जी। ये 2 से 3 दफ़ा ऐसा होने जा रहा था कि ये बाकायदा इसके हवाले से लड़ाई जो है ना शुरू होने वाली थी। लेकिन परवेज़ लाई उसको ताने भी दिए गए। जी बिल्कुल। और उनको कहा गया जी कि ये जो है हुकूमत की जो है ना जड़ें खुली कर रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। सही। लेकिन हकीकत में परवेज़ लाई ने इनका जो है ना हुकूमत का काम आसान किया और वहाँ पे उनको जिसे कहते हैं ना हुकूमत को बाकायदा तौर पे सपोर्ट किया। जी बिल्कुल। मौलाना फजलुर रहमान को ठंडा करने में जो अगर बुनियादी किरदार अगर देखा जाए तो ये चौधरी बरादरान का था। सही बात। इसमें नो डाउट कि उस वक्त अगर खुदा ना खास्ता हल्की सी भी चिंगारी फूट जाती, जी बिल्कुल, एक बंदा या एक स्टूडेंट मदरसे का मर जाता, सही बात, वहाँ पे वो उस किस्म की बदअमनी पैदा होनी थी कि उसका शायद तसव्वुर भी नहीं। जी बिल्कुल। खबर है कि आइंदा साल पाकिस्तानी मईशत की बहाली का इम्कान है, IMF, इस बारे में आपका क्या कहना है? ये जारी बात है कि हम IMF के ऐसे चुंगल में फंसे हैं कि अब जिसे कहते हैं हम चाहें भी तो नहीं निकल सकते। सही बात, क्योंकि हम कर्ज दर कर्ज लेते जा रहे हैं। जी बिल्कुल। वो जो एजेंडा जो देते हैं, हमारी हुकूमत उस पर अमल कर रही है। काश कि इमरान खान साहब IMF के आगे इस तरह स्कूल ना लेके जाते और ना उनसे कर्ज लेते। मैं मानता हूँ इस चीज़ को भी कि पिछली हुकूमतों के कर्ज थे जिनको देने के लिए मजीद कर्ज लेने पड़े, लेकिन ये भी कोई हल नहीं है क्योंकि उन्होंने खुद कहा था अपनी तकरीरों में उठा कर भी देख ले कि मैं कर्ज नहीं दूंगा, मैं मर जाऊंगा। सही कह रहे हैं। लेकिन ये इस तरह से IMF के पास जाना और फिर इस तरह सारे का सारा जो है वो किसे कहते हैं सारे का सारा प्रोग्राम IMF का ले लेना, जी बिल्कुल, उनकी पॉलिसीज और उनके ही सारे एजेंडे को लेकर चलना, ये बड़ी खराबी वाली बात है। सही बात। तो इस हवाले से उम्मीद तो हमारी भी यही है कि जैसे कोरोना वबा ख़त्म होगी तो मैशत की बेहतरी आएगी। पाकिस्तानी मैशत में ये एक चीज़ ज़रूर है कि अगर ये ग्रो करती है तो बड़ी तेज़ी के साथ ग्रो करती है। जी बिल्कुल। तो हम भी दुआ गो हैं, अगर IMF इस हवाले से पुरुम्मीद है तो हम पाकिस्तानी कौम होने के नाते हम भी पुरुम्मीद है कि अल्लाह ताला हमारे मुल्क के माशी हालात को बेहतर करे। जी और बिल्कुल। इस हुकूमत को जो है ना इनकी तरजीहात में सबसे पहले मैशत हो ताकि आम आदमी को जो है ना रिलीफ और इस हवाले से थोड़ा सा सुकून मिल सके। सही कह रहे हैं। खबर है कि लाहौर के करीब नया शहर बसाने के लिए रिवर रावी फ्रंट अथॉरिटी ने क़याम की मंजूरी दे दी, इस बारे में आपका क्या कहना है? बिल्कुल, ये बड़ी अच्छी पेशरफ्त है। मैं कहूँगा कि अगर कोई बड़ी अगर इस पंजाब हुकूमत की कारकर्दगी के लिहाज से या उनकी कोई चीज़ देखी जाए तो मेरे ख्याल में ये पहली बात है जो मुझे अच्छी लगी है कि ये एक नया शहर बसाने। देखिए, जब सबसे बड़ी बात ये इब्रार साहब कि जब आबादी जो है ना कंट्रोल से 50 लाख से ऊपर आबादी का कंट्रोल नहीं कर सकते। सही।
جہاں پر جب آپ کے شہر کی آبادی جو ہے 2 کروڑ ہو جائے گی، کروڑ سے اوپر دراز ہو جائے، آپ ان کو سہولیات نہیں دے سکتے. جی بالکل. آپ ان کو پولیسنگ کا نظام جو ہے سارا فیل ہو جاتا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. آپ آسانی کسی مجرم کو نہیں تلاش کر سکتے، اتنے بڑے گنجان آباد شہر میں. صحیح. یہ سب سے پہلے وقت کی ضرورت ہے. جس شہر کی آبادی بھی 50 لاکھ سے کراس ہو، جی اس کو فوری طور پر ڈیوائڈ کرنا ہے. صحیح بات. تاکہ اس میں وہ جو ایک ویکیوم پیدا ہوتا ہے، جو جی جسے کہتے ہیں بہت بڑے بڑے، آپ دیکھیں نامی گرامی جرائم کے بے تاج بادشاہ ان بڑے شہروں میں پیدا ہوتے ہیں. صحیح کہہ رہے اور وہ پولیس کی جسے کہتے ہیں نا، حالانکہ پولیس وہاں پہ بھی ہوتی ہے، صحیح کہہ رہے ہیں. لیکن کیوں اس کو پنپتے ہیں، ان کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہاں پہ ویکیوم ہوتا ہے. صحیح. وہاں پہ پولیس اتنی زیادہ اچھی مؤثر طریقے سے کارروائی نہیں کر پاتی. صحیح بات. تو ان کو جو ہے نا پھلنے پھولنے کا موقع ملتا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. یہ حکومت کا جو منصوبہ ہے، اللہ کرے کہ یہ دیکھیں جس طرح انہوں نے کہا کہ دبئی کی طرف سے ایک نیا شہر بنایا جائے گا. جی بالکل. کے ساتھ تو میرے خیال میں یہ ایک ون آف دی بیسٹ جسے کہتے ہیں نا کہ یہ پروجیکٹ ہوگا اس حکومت کا اگر اس کو شروع کرتے ہیں. صحیح. خبر ہے کہ مکے آرتھر کا ایشیا کپ کی منسوخی پر مایوسی کا اظہار، اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ جی بالکل، اسپورٹس کے جو شائقین ہیں ان کے لیے تو باقی ایک عجیب بات ہے، کیونکہ دیکھیے کرونا وائرس کی وجہ سے ساری چیزیں جو ہیں ڈار صاحب فیس کرنے کو ملی ہیں. جی بالکل. اور اس میں خاص طور پہ جو اسپورٹس کا شعبہ ہے یہ بھی پوری طرح متاثر ہوا ہے. صحیح بات. لوگوں کے اصل میں گیدرنگ کو بڑھ گئی، لیکن اسٹیڈیم میں آپ اس چیز کو جسے کہتے ہیں کہ دیکھیں 10,000 کے بندے کی گنجائش ہے تو آپ وہاں پہ 2,000 بندے کے ساتھ میچز تو کروا سکتے. جی بالکل. لیکن یہ کہ شاید آئی سی سی کے جو پالیسی ساز لوگ ہیں ان کو اس چیز کے حوالے سے شاید کچھ سمجھ نہیں آ رہی. تو ابھی تک جو ہے وہ دیکھیں ایشیا کپ کی مایوسی باقی پاکستانی ٹیم کے لیے، پاکستانی شائقین کرکٹ کے لیے بھی بڑی مایوسی کی بات ہے. جی بالکل. تو امید کرتے ہیں کہ یہ جو ہے 1-1.5 مہینے کے اندر اندر اس ساری صورتحال میں جو ہے نا تبدیلی ہوگی، اور یہ کرونا کا جو وائرس کا جو چکر ہے اللہ تعالیٰ اس کو جو ہے نا ہم سے ہٹائے. جی آمین. باقاعدہ جس طرح کی پرانی روٹین میں لائف چلتی تھی. جی بالکل صحیح. جی خبر ہے کہ وزیر اعظم کا اپنی ٹیم کی کارکردگی پر سمجھوتا نہ کرنے کا فیصلہ، اس بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ یہ سمجھوتا راز صاحب نہیں کریں گے تب بھی کامیاب ہوں گے. یہ دیکھیں نا سمجھوتے کر کر کے 2 سال میں کیا پایا. صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں کہ اس حکومت نے کھویا ہی کھویا، پایا کچھ بھی نہیں. اور صرف کیا کیا کہ سمجھوتے کر کر کے. صحیح کہہ رہے ہیں. دیکھیں جب آپ کے پاس کوئی مافیا آپ کے ساتھ کھڑا ہے، آپ کے ساتھ کوئی چور کھڑا ہے، تو عمران خان صاحب کو چاہیے اس کی گردن دبوچے. جی بالکل. اور اس کو باقاعدہ طور پہ جو ہے عبرت کا نشان بنائے. ہمیں پتہ چلے کہ بھائی عمران خان صاحب جو ہے وہ اس حوالے سے بھی کام کر رہے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. ان کی ٹیم کے بہت سارے لوگ ہیں جن کو اگر ہم یہاں مناسب نہیں لگتا، ہم سے بہتر ان کو پتا ہے کہ عمران خان صاحب کی ٹیم میں کون کون سا ایسا بندہ ہے جو صرف اور صرف ایک کاغذی کارروائی کی حد تک ہے. صحیح بات. کام میں بالکل نکما ہے، لیکن یہ نکالنا بھی انہیں کا کام ہے. ہاں جی بالکل. نظر رکھنا بھی عمران خان صاحب کا کام ہے. اس حکومت کی گڈ ول میں سب سے بڑا جو فیلئر اس حکومت کا ہے نا، اس کی ٹیم کی جو بالکل جسے کہتے ہیں نا کہ نکارہ قسم کی ٹیم ہے عمران خان صاحب کی، جس نے ایک اچھے خاصے وزیر اعظم کو بھی جسے کہتے ہیں، میں کہتا ہوں کہ وہ اگر ناکام اگر عمران خان ہوا جی بالکل صرف اپنی ٹیم کی وجہ سے ہوگا، ورنہ وہ شاید اپنے میرے خیال میں پورے ہماری تاریخ کا ایک بہترین وزیر اعظم بنتا. لیکن ٹیم نے جو ہے 2 سالوں میں ان کی ڈیوٹی. صحیح. جی بہت شکریہ سردار صاحب. ناظرین یہ تھی آج دن بھر کی ہماری اہم خبریں جن پر ہم نے تجزیہ کیا. کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.